बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज है। मौजूदा हुकूमत नून लीग की हुकूमत क्या जाने वाली है या अभी कुछ टाइम बाकी है मौजूदा हुकूमत के पास? कुछ सहाफ़ी जो हुकूमत के क्लोज समझे जाते हैं या एस्टैब्लिशमेंट के क्लोज समझे जाते हैं, उनकी खबरों में तज़ाद आखिर क्यों है? एक तो उस पर बात करेंगे। दूसरे हिस्से में कश्मीर इलेक्शंस पर कुछ नज़र जो है वो डालेंगे। वीलॉग के बाकायदा आगाज़ से पहले गुजारिश है कि चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिए। नाज़रीन, कश्मीर में मौजूदा हुकूमत यानी कि नून लीग की हुकूमत जो है, क्या वो जाने वाली है या नहीं? ये बहस मोहसिन नकवी का एक बयान जो कि जुमेरात के रोज़ आया और उसमें उन्होंने कहा कि सिस्टम कोलैप्स कर चुका है, सिस्टम तबाह हो चुका है। और मोहसिन नकवी साहब की उस तकरीर के बाद एक नई बहस छिड़ी है और उस नई बहस ने बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिसको जो है वो जन्म दिया है। अब कुछ सहाफ़ी जो हुकूमत के क्लोज समझे जाते हैं और इस्टेब्लिशमेंट के क्लोज समझे जाते हैं, उनमें अंसार अब्बासी साहब का एक नाम है, मुनीर फारूक साहब का एक नाम है, और कुछ नाम जो हैं वो हैं। अब उनकी जो खबरें हैं उसमें भी तज़ाद है। ज़रा पहले उनकी हम खबरें देखते हैं और उस पर वो कह रहे हैं। अच्छा, मंसूर अली खान साहब जो हैं वो ये कह रहे हैं कि मेरी कुछ लोगों से बात हुई है और वो ये कह रहे हैं कि गवर्नमेंट के पास 6 महीने शायद आप कह लीजिए कि हैं। अच्छा, अब असद तूर और मंसूर अली खान जो हैं वो ये कह रहे हैं कि जी 6 महीने हैं इस मौजूदा हुकूमत के पास। इनको कहा यह गया है कि 6 महीने के अंदर अंदर अदर अगर तो जो है वो अपनी कार्रवाई या अपनी जो कारकर्दगी है उसको बेहतर कर सकते हैं तो ठीक है, नहीं तो आपके पास रास्ता है, आप अपने घर जा सकते हैं। मुनीर फारूक, अंसार अब्बासी साहब एस्टैब्लिशमेंट और हुकूमत दोनों के बड़े करीब समझे जाते हैं। वो दोनों ये कह रहे हैं कि ऐसी कोई बात नहीं है, मामला चल रहे हैं और चलते ही आ रहे हैं। तलत हुसैन साहब और अजहर जावेद जो हैं वो ये कह रहे हैं कि जी नून लीग ने मज़ाहमत का ऐलान किया है, यानी कि नून लीग ने ये कहा है कि हम रिटेन करेंगे और हम जो है वो हर सूरत इस निज़ाम के साथ जो मज़ाहमत है वो करेंगे। अब अगर इन तीनों की बात देखें या अगर इनकी बातों का, इनकी स्टेटमेंट्स का कंपैरिजन किया जाए और वहीं पर ख्वाजा आसिफ साहब वज़ीर दिफा हैं, उनका एक ट्वीट जो है वो भी गुज़िश्ता रोज़ से जो है वो ज़ेरे गर्दिश है। ख्वाजा साहब का ट्वीट में पढ़ती हूँ, वो ये कह रहे हैं कि जी मोहसिन नकवी ताकतवर वजीर हैं, कई मामलात में वज़ीर आज़म को भी जवाबदेह नहीं होते, काबीना इजलास में सिर्फ 2-3 बार है, पार्लियामेंट में उनको 7-8 बार देखा। अब अगर मोहसिन नकवी साहब ये कह रहे हैं कि सिस्टम नाकाम हो चुका है तो फिर हमें घर चले जाना चाहिए। अब मोहसिन नकवी के इस बयान के बाद जो है वो हुकूमती वज़रा की तरफ से भी बयानात आना शुरू हुए। राना सनाउल्लाह का बयान आया, तलाल चौधरी साहब का बयान आया और भी कई वज़रा हैं उनके बयानात जो है वो सामने आए। अ, उसी तमाम तर दौरान में एक जो इम्पैक्ट है वो उस चीज़ के हवाले से वो जो है वो ये गया कि जी अच्छा, अगर हम ख्वाजा आसिफ के ट्वीट की बात करें तो ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं वो वज़ीर दिफा हैं और मोहसिन नकवी साहब के इस ट्वीट के बाद, मोहसिन नकवी साहब के इस बयान के बाद अब सिद्दीक जान साहब तो ये भी कह रहे हैं कि जी कुछ टीवी चैनल्स को इंस्ट्रक्शंस दी कि मोहसिन नकवी का जो बयान है वो पूरा चलाया जाएगा, मोहसिन नकवी जो तकरीर है वो पूरी चलाई जाएगी। अब अगर हम मोहसिन नकवी के हवाले से थोड़ा सा एनालिसिस करें तो मोहसिन नकवी साहब जो है वो जब वज़ीर आला पंजाब बने थे तो बाज़ाब्ता तौर पर सियासत में निगरान सेटअप में आए थे। तो बाज़ाब्ता तौर पर सियासत में उस वक्त में मोहसिन नकवी साहब ने एंट्री मारी थी, लेकिन मोहसिन नकवी साहब की वो एंट्री कोई आम नहीं थी। वो वज़ीर दाखिला बने, सॉरी निगरान वज़ीर आला पंजाब बने, उसी के साथ जो है वो चेयरमैन पीसीबी बन गए। फिर जो वफाक में उनकी एंट्री हुई तो सेनेटर भी हैं, एमएनए भी हैं और उसके अलावा बाकी भी दीगर। तो खैर मोहसिन नकवी साहब जो है बड़े प्रोमिनेंट हैं, ये तो हमें पता है। और ये भी कहा गया कि जी डीजीआईएसपीआर की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो पहले जिस मोहसिन नकवी साहब की ब्रीफिंग थी या मोहसिन नकवी साहब का जिस दिन खिताब था उस कॉन्फ्रेंस से, उसी दिन उस समिट से जब खिताब किया था उसी दिन डीजीआईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस आनी थी, लेकिन मोहसिन नकवी और आसिफ अली जरदारी की मुलाकात की वजह से वो जो प्रेस ब्रीफिंग है उसको पोस्टपोन किया गया और जुमे के रोज प्रेस ब्रीफिंग को जो है वो रखा गया। अब डीजीआईएसपीआर की जो प्रेस ब्रीफिंग है वो भी सबके सामने है, उसमें भी उन्होंने बड़ा क्लियर कट जो है वो कहा। लेकिन जहां तक हुकूमत के जाने का ताल्लुक है, इसमें इन सहाफ़ी के इन जितने भी ये सहाफ़ी हजरात है, इनके बयानात में जो तजाद है ये वो तजाद है जो पहले भी जो है वो रहा है। अब मंसूर अली खान साहब जो है वो ये कह रहे हैं कि मौजूदा जो गवर्नमेंट है यानी कि शहबाज शरीफ साहब हो गए या नवाज शरीफ साहब हो गए, इनके वीक पॉइंट जो हैं वो मौजूद है। तो अगर इनको गिराने का इम्कान हुआ या अगर इनको गिराने का प्लान हुआ तो फिर इन्हीं लोगों को जो इनके वीक पॉइंट्स हैं, प्रेशर पॉइंट बेसिकली उन्होंने लफ्ज इस्तेमाल किया है कि जो प्रेशर पॉइंट्स हैं उन प्रेशर पॉइंट्स को उठाकर इन लोगों को हो सकता है कि साइड पर कर दिया जाए। लेकिन अभी तक इन लोगों को साइड पर करने का ऐसा कोई चांस नहीं है। लेकिन असद तूर साहब जो है वो ये कह रहे हैं कि 6 महीने का टाइम जो है वो इस गवर्नमेंट के पास है और इस गवर्नमेंट का आप कह लीजिए कि एक जो बुरा वक्त है वो अब से जो है वो शुरू हुआ है। और वो हमने देखा भी कि एक कॉन्फ्रेंस इस्लामाबाद में हुई थी, उसमें जो है वो फील्ड मार्शल और शहबाज शरीफ साहब जो है वो साथ साथ बैठे थे, लेकिन बीच में कुर्सी का फासला था। अब वो कुर्सी का फासला क्यों था? क्योंकि नॉर्मली कोविड के दौर में हुआ करता था कि जब कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस होती थी या कोई ब्रीफिंग इस तरह से होती थी या कोई इवेंट ऐसा होता था जिसमें चीफ गेस्ट जो है वो आर्मी चीफ और वज़ीर आज़म होते थे, तो बिल्कुल साथ साथ बैठा करते थे, फर्स्ट रो में बैठा करते थे। बैठे अब भी सेकंड या थर्ड रो में थे, लेकिन ये कि बीच में जो कुर्सी का फासला है
اس نے بہت سے جو سوالات ہیں اس کو جنم دیا ہے۔ اب کچھ خبریں بہت عرصے سے چل رہی ہیں، تقریباً 2-3 مہینے سے یہ خبریں بھی چل رہی تھیں کہ وفاق میں جو کابینہ ہے، کابینہ میں اہم تبدیلیاں جو ہیں وہ کی جائیں گی۔ اب یہاں پر جو چیز مجھے جہاں تک سمجھ آئی ہے کہ مسئلہ پوری کابینہ کا شاید نہیں ہے، محسن نقوی صاحب کی ممکنہ طور پر لڑائی ہے یا کچھ ہے، اور اسی تمام تر معاملوں میں 14 ججز جو جوڈیشل کمیشن نے نامزد کیے تھے، ان 14 ججز کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ بھی ابھی تک نہیں ہو سکا، اسی تمام تر لڑائی میں وجہ اس کی یہ بتائی جا رہی ہے کہ جی جوڈیشل کمیشن میں پیپلز پارٹی کا کوئی بھی جو وزیر ہے، پیپلز پارٹی جو ہے وہ اپنا کوئی بھی جج لگوانے میں جو ہے وہ ناکام رہی ہے۔ اچھا، اب حکومت جا رہی ہے یا نہیں جا رہی، یہ اگر تو حکومت نے جانا ہوا تو پھر یہ کہ آپ کاؤنٹ ڈاؤن آپ شروع کروا لیجئے، اور ہو سکتا ہے کہ 2 مہینے 3 مہینے 4 مہینے میں، حد 6 مہینے میں، اسی سال کے اینڈ تک حکومت چل، کیونکہ ہمارے یہاں پہ تو ویسے بھی روایت ہے کہ کوئی بھی حکومت آ رہی ہے تو وہ 3 سال سے زیادہ 3 سے 3.5 سال سے زیادہ وہ پورے نہیں کر سکتی۔ دوبارہ جب حکومت جا رہی ہے یا نہیں جا رہی، یہ پھر ظاہر ہے آنے والا وقت جو ہے یہی بہتر بتا سکتا ہے۔ لیکن جہاں تک نون لیگ کی مزاحمت کا اعلان ہے، میرا نہیں خیال کہ نون لیگ جو ہے وہ اس تمام تر صورتحال میں مزاحمت کرے گی، یا ہو سکتا ہے کرے بھی صحیح، لیکن یہ کبھی نہیں۔ اچھا، سپریم کورٹ کی جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ جو ہے وہ ریٹائر ہو رہی ہیں، اور 7 اگست کو فل کورٹ ریفرنس ہے، یعنی کہ 7 اگست کو جسٹس مسرت ہلالی کا بطور جج جو ہے وہ آخری دن ہوگا سپریم کورٹ میں، اور کچھ فیصلے انہوں نے کیے ہیں قاضی فیصل صاحب کے ساتھ بیٹھ کر، پھر جب آئینی بینچ بنا اس وقت میں جسٹس امین الدین خان صاحب کے ساتھ بیٹھ کر بھی جسٹس مسرت ہلالی نے جو کچھ فیصلے ہیں وہ کیے ہیں۔ اچھا، اب ہم آتے ہیں جی کشمیر الیکشنز کی طرف۔ کشمیر الیکشنز گزشتہ روز ہوئے، دوسرا فیز تھا بیسیکلی اس کا۔ مظفر آباد، راولا کوٹ کے جو حالات ہیں اس تمام تر معاملات میں کشمیر الیکشنز ہوئے ہیں، اور یہاں پر راول پنڈی میں بھی پولنگ ہوئی، کراچی میں پولنگ ہوئی، لاہور میں پولنگ ہوئی، پشاور میں غالباً پولنگ ہوئی ہے۔ اب ابھی تک جو حالات ہیں اس کے مطابق نون لیگ جیت رہی ہے، اور ابھی تک میرا خیال ہے شاید 80% سیٹس کا شاید رزلٹ آیا ہے، اور اس میں یہ ہے کہ نون لیگ جیت رہے۔ لیکن اسی طرف سوات میں ایک دھماکہ ہوا ہے گزشتہ روز، اور اس دھماکے میں 14 سیکیورٹی اہلکار شہید ہوئے ہیں۔ اب میڈیا پر ایسا نہیں دکھایا گیا، ایک پریس ریلیز غالباً آئی تھی، وہ پریس ریلیز جو ہے وہ تمام میڈیا چینلز پر جو ہے وہ چلائی گئی ہے، اور وہی چلوائی گئی ہے، لیکن اگر آپ سوشل میڈیا پر اس بلاسٹ کی ویڈیوز دیکھیں تو وہ دل دہلا دینے والی ویڈیوز۔ اچھا، ایک خبر میرے پاس ہے کہ جی خیبر پختونخوا میں جو ہے وہ امن ریلی کے دوران ایک پولیس اسٹیشن پر خودکش حملہ ہوا تھا، جس میں 14 افراد جو ہے وہ شہید ہوئے تھے، اور 1 درجن سے زائد جو ہے وہ اہلکار زخمی بھی جو ہے وہ ہوئے ہیں۔ اور یہ بیسیکلی امن ریلی تھی، امن جرگہ آپ اس کو کہہ لیجئے، یہ تھا۔ اور مراد سعید صاحب جو ہے انہوں نے اس تمام تر صورتحال کا جو الزام ہے وہ اسٹیبلشمنٹ پر لگایا ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی جو امن ریلی ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کرا رہی تھی، اور اس وجہ سے یہ جو تمام تر چیزیں ہیں یہ ہوئی ہیں۔ اب اس امن ریلی اگر اسٹیبلشمنٹ کروا بھی رہی تھی تو اس صورت میں بھی اس طرح کے جو معاملات ہیں وہ کیوں کر جو ہیں وہ بنے ہیں، اب ظاہر ہے یہ دیکھنے والی بات ہے، لیکن پھر بھی 14 افراد جو ہے وہ شہید ہوئے ہیں۔ اچھا، اب کشمیر الیکشنز پہ اگر ہم کشمیری الیکشن چل رہے تھے تو سوات میں جو دھماکہ ہوا اس کو کسی نے ایسے ہائی لائٹ نہیں کیا۔ اب اگر ہم دوسری طرف معاملات دیکھیں کہ خدا نہ خواستہ اگر پنجاب میں ایسا کوئی واقعہ ہو جاتا ہے یا کوئی ہو جاتا تو کیا اس کو بھی ہائی لائٹ نہ کیا جاتا؟ ڈیفینیٹلی کیا جانا تھا۔ اچھا، اب کشمیر الیکشن پر آتے ہیں جی۔ کشمیر الیکشنز میں نون لیگ جو ہے وہ ابھی تک کے حساب کے مطابق جو ہے وہ نون لیگ جیت رہی ہے، اور بڑے مارجن سے جیت رہی ہے۔ پیپلز پارٹی ہاری ہے، اس سے پہلے جو ہے کشمیر میں جو پہلا فیز ہوا تھا اس میں پیپلز پارٹی ہاری تھی۔ اور ایک بات میں نے آج سے میرا خیال ہے شاید 1 مہینہ پہلے جب گلگت میں الیکشنز ہونے تو اس سے پہلے ایک بات کی تھی کہ گلگت دیا جائے گا پیپلز پارٹی کو، اور جو کشمیر ہے وہ دیا جائے گا نون لیگ کو۔ تو اب وہ جو میری پریڈکشن ہے وہ کسی حد تک صحیح بھی ثابت ہو رہی ہے کہ کشمیر میں پہلا فیز نون لیگ جیتی، دوسرا فیز بھی نون لیگ ہی جیت رہی ہے۔ کشمیر میں 9 سیٹیں پہلے نون لیگ جیتی، 4 سیٹیں پیپلز پارٹی جیتی تھی، ابھی بھی میجورٹی جو سیٹس ہیں وہ نون لیگ ہی جیتتی آ رہی ہے۔ ابھی جو پورے مکمل نتائج ہیں وہ الیکشنز کے نہیں آئے، لیکن ابھی تک جو نتائج آئے ہیں اس کے مطابق نون لیگ جو ہے یہ الیکشنز جیت رہی ہے، اور انفیکٹ جیت چکی ہے۔ اب نون لیگ کی حکومت جو ہے وہ کشمیر میں بنے گی، اور پیپلز پارٹی کی جو حکومت ہے وہ گلگت میں بن چکی ہے۔ حکومتیں بنانا کام نہیں ہوتا، بیسک جو کام ہوتا ہے وہ کرنا ہوتا ہے، لیکن جو حکومت آئی ہے اس حکومت نے جانا بھی ہے۔ آپ ہماری اپنی موجودہ حکومت کی مثال لے لیجئے کہ اگر جو حالات اس وقت بنے ہیں، اور اگر جو جس طرح کی پریڈکشنز کی جا رہی ہیں اگر یہ پریڈکشن صحیح ثابت ہوتی ہیں تو پھر اٹس ویری آبویس کہ یہ گورنمنٹ جو ہے کچھ ٹائم میں گھر چلی جائے گی۔ لیکن ابھی تک کوئی کنفرمیشن کہنا میرا خیال ہے کہ غلط ہوگا کہ اس چیز کی کنفرم ہوا یا نہیں ہوا۔ بہرحال جی، فی الوقت کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔